जिन चीज़ों को आप बदल सकते हैं इन्हें तो पहले बदलिए, फिर सोचिए कि और कुछ बदलना है, वरना आप सोचते ही रह जाएंगे और फिर कुछ भी नहीं बदलने वाला। इंसान के चेहरे का रंग बेशक काला हो, मगर इसके करतूत काले नहीं होने चाहिए। जिंदगी तकदीर भी है और हकीकत भी, फ़र्क है तो सिर्फ रंगों का। मन चाहे रंगों से बने तो तसव्वुर, और अनजाने रंगों से बने तो तकदीर। ये जान लो कि डर होता ही नहीं, ये तो बस तुम्हारी सोच में कहीं होता है। खतरा एक हकीकत है, लेकिन डर एक ख्याल है। शेर को कोई फर्क नहीं पड़ता कि एक गीदड़ क्या सोचता है। कभी कभी जिंदगी में रोने के लिए इतनी वजूहात होती हैं कि हम अंदाज़ा नहीं कर पाते कि असल वजह कौन सी है जो हमें अंदर तक दर्द दे रही है। जब 5 सेकंड मुस्कुराने से अच्छी फ़ोटो हो सकती है, तो हमेशा मुस्कुराने से ज़िंदगी कितनी अच्छी हो जाएगी। बेहतरीन भलाई वो है जो तुम किसी ऐसे शख्स के साथ करो जो तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकता। खुदा किसी को मायूस नहीं करता, उससे मांगते रहो, एक दिन या तो वो तुम्हें अता करने के बाद पुरसकून कर देगा, वरना उसे एहसास से बेनियाज करके माला माल कर देगा। ज़िंदगी में किसी के लिए आंसू मत बहाना, क्योंकि वो आपके आंसुओं के काबिल नहीं होगा, और वो जो इस काबिल होगा वो आपको रोने नहीं देगा। वक्त के समझाने का तरीका सख्त और करबनाक होता है, मगर ये भी सच है कि वक्त की समझाई बात हतमी होती है और सारी ज़िंदगी के लिए समझ आ जाती है। आप उस राय के ज़िम्मेदार नहीं जो लोग आपके बारे में कैम करते हैं, बल्कि उस रवैये के ज़िम्मेदार ज़रूर हैं जिसकी बिना पर यह राय कैम की जाती है। कोशिश करो ज़िंदगी का हर लम्हा अपनी तरफ से सबके साथ अच्छे से गुजारो, क्योंकि ज़िंदगी नहीं रहती, मगर अच्छी यादें हमेशा रहती हैं। परेशान होने से कल की मुश्किल दूर नहीं हो जाती, बल्कि उससे आज का सुकून भी चला जाता है। किसी को इतना प्यार दो कि कोई गुंजाइश ना छोड़ो, अगर वो तुम्हारा फिर भी ना हो बन सके तो उसे छोड़ दो, क्योंकि मोहब्बत का वो तलबगार ही नहीं बल्कि ज़रूरत का पुजारी है। तकब्बर से पाक गुफ्तगू, मुफाद से पाक मोहब्बत, लालच से पाक खिदमत और ख़ुद गर्जी से पाक दुआ सच्चे रिश्ते की दलील है। इंसान का नुकसान माल और जान का चला जाना नहीं, बल्कि इंसान का सबसे बड़ा नुकसान किसी की नज़र से गिर जाना है। अच्छा बुरा वक्त गुजर जाता है, वक्त का काम है गुजरना। मुश्किल वक्त भी गुजर जाता है, याद रहता है तो बस इतना कि किसने मुश्किल वक्त को मुश्किल तरीन बना दिया और किसने आसान। हम में से ज़िंदा वही रहेगा जो लोगों के दिलों में ज़िंदा रहेगा, और दिलों में ज़िंदा वही रहते हैं जो खैर बांटते हैं, मोहब्बतें बांटते हैं, आसानियाँ बांटते हैं। किसी इंसान की नरमी इसकी कमज़ोरी को ज़ाहिर नहीं करती, क्योंकि पानी से नरम कोई चीज़ नहीं है, लेकिन पानी की ताकत चट्टानों को रेज़ा रेज़ा कर देती है। ऐसी सख्ती या परेशानी जिसकी वजह से बंदा अपने रब से रजू करे, उस खुशी से बेहतर है जिसकी वजह से बंदा अपने खालिक से दूर हो जाए। जिसका राब्ता खुदा के साथ हो वो नाकाम नहीं, नाकाम वो होता है जिसकी उम्मीदें दुनिया से वाबस्ता हों। जब दुआ करो तो दूसरों को भी याद रखो, हो सकता है किसी के नसीब की बहुत सी खुशियाँ आपकी सिर्फ दुआ की मुंतज़िर हों। जन्नत के मुंतज़िर ना रहो, बल्कि ऐसे काम करो कि जन्नत तुम्हारी मुंतज़िर हो। बेशक अल्लाह बहुत रहम करने वाला है। अगर दुनिया में सुकून होता तो लोग अल्लाह को भूल जाते। सुकून तो सिर्फ उन लोगों के पास है जो अल्लाह की राह को अपनी रज़ा समझते हैं। तुम हक बात कहने से मत डरो, क्योंकि ना कोई तुम्हें मौत दे सकता है और ना कोई तुम्हारा रिज्क कम कर सकता है। 3 काम किसी के दिल में आपकी इज्जत को बढ़ाते हैं: सलाम करना, किसी को जगह देना और किसी को अच्छे नाम से पुकारना। जो लोग मियाना रवैया अख्तियार करते हैं वो किसी के कभी मोहताज नहीं। मंजिल पर सफ़र ख़त्म नहीं हो जाता। अगर सफ़र करना हो तो मंजिल से आगे भी रास्ते होते हैं, मगर इन रास्तों पर सफ़र का इरादा करने से मंजिल के खफा होने का खदशा होता है। रूठे दोस्तों को मनाने में देर नहीं करनी चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि नक्श मिट जाएं और हम तलाश करते रह जाएं और कहीं इनका निशान ना पा सकें। ज़िंदगी की दौड़ में दूसरों से आगे निकलने के लिए तेज़ चलना ज़रूरी नहीं, बल्कि हर रुकावट के बावजूद चलते रहना और मुसलसल चलते रहना ज़रूरी है। नई बुनियादें वही लोग रख सकते हैं जो उस राज से वाकिफ़ हों कि पुरानी बुनियादें क्यों बैठ गई थीं। ताकत की ज़रूरत तब होती है जब कुछ बुरा करना हो, वरना दुनिया में सब कुछ पाने के लिए प्यार ही काफ़ी है। ठोकर खाए बगैर, जख्म खाए बगैर इंसान खुद को जलाए बगैर बात क्यों नहीं मानता?
پہلی دفعہ میں ہاں کیوں نہیں کہتا، پہلے حکم پر سر کیوں نہیں جھکاتا؟ ہم سب کو آخر منہ کے بل گرنے کا انتظار کیوں ہوتا ہے، اور گرنے کے بعد ہی بات سمجھ کیوں آتی ہے؟ کسی سے اتنی نفرت نہ کرنا کہ کبھی ملنا پڑے تو مل نہ سکو، اور کسی سے اتنی محبت نہ کرنا کہ کبھی تنہا جینا پڑے تو جی نہ سکو۔ زندہ رہیے حوصلہ کے ساتھ، سفر کیجیے لیکن نیک ارادے کے ساتھ، سوچئے لیکن جذبہ تعمیر کے ساتھ، عطا کیجیے لیکن فیاضی کے ساتھ، سوئیے لیکن ہوشیاری کے ساتھ، بات کیجیے لیکن نرم لہجے اور وقار کے ساتھ، برداشت کیجیے لیکن صبر و تحمل کے ساتھ، سنیے لیکن متانت اور سنجیدگی کے ساتھ، مقابلہ کیجیے لیکن احتیاط اور ہوشیاری کے ساتھ، تمنا کیجیے لیکن استقامت حق کے ساتھ۔ زندگی میں دو باتیں ہمیشہ یاد رکھیے، غصے کی حالت میں کوئی فیصلہ نہ کریں، اور خوشی کی حالت میں کوئی وعدہ نہ کریں۔ دنیا کے سبھی لوگ خوبصورت ہیں، بدصورتی تو ہمارے رویوں اور سوچ میں ہے۔ سائل کو خالی نہ لوٹاؤ، کیونکہ یہ اللہ کا تم پر کرم ہے کہ اپنی مخلوق کو تمہارے دروازے پر بھیجتا ہے۔ اور لوگوں کے غلام مت بنو جب اللہ نے تمہیں آزاد پیدا کیا ہے۔ جو آدمی ارادہ کر لیتا ہے اس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ وہ کرو جو صحیح ہے، نہ کہ وہ جو آسان ہے۔ جہاں صداقت اور خلوص نظر آئے وہاں دوستی کا ہاتھ بڑھاؤ، ورنہ تمہاری تنہائی ہی تمہارا بہترین دوست ہے۔ دنیا میں آنا آسان ہے لیکن اس سے چھٹکارا پانا بہت مشکل ہے۔ اس دوست کا گلہ کر رہے ہو جو دھوکہ دے گا، گلہ اپنی عقل کا کرو جو دھوکے باز کو دوست سمجھتے رہے۔ جو عبادات، اخلاق اور کردار پر اثر انداز نہ ہو سکیں وہ مشقت کے سوا کچھ نہیں۔ اگر اللہ پر چھوڑا تھا تو پریشان کیوں، اور اگر انسان پر چھوڑا تھا تو حیران کیوں؟ کپڑے انسان کے بدن کو ڈھانپتے ہیں اور گفتگو انسان کی شخصیت کو۔ اپنے دل کو اس وقت تک توڑتے رہو جب تک یہ کھل نہ جائے۔ لفظوں کے بھی ذائقے ہوتے ہیں، بولنے سے پہلے چکھ لیا کریں۔ تین چیزیں احتیاط سے اٹھانا چاہیے: قلم، قدم اور قسم۔ تمہاری ہار وہ جیت اصل میں ہار ہے جس کا مقصد کسی کو نیچا دکھانا ہو۔ اگر خوش ہو تو ایستا سے ہنسا کرو کہ غم نہ جاگ جائیں، اور اگر غمگین ہو تو ایستا سے رویا کرو تاکہ آنے والی خوشی کہیں نا امیدی میں نہ بدل جائے۔ زندگی پانی کے بلبلے کی طرح ہے، نہ جانے کب ہوا نکل جائے کچھ پتہ نہیں۔ ان لوگوں پر زیادہ توجہ دیا کرو جو تمہاری جیت پر تالیاں نہیں مارتے۔ جب تم ہمت ہارنے لگو تو سوچنا تم نے شروع کس وجہ سے کیا تھا۔ میں ایسا چلتا ہوں مگر میں کبھی پیچھے کی جانب نہیں جاتا۔ دشمن کو اپنی کامیابی سے مارو اور اپنی مسکراہٹ سے دفناؤ۔ کبھی اپنی چال کا اعلان مت کرو جب تک تم اس کو پا نہ لو۔ کسی کے راز تلاش نہ کرو، اگر نظر آ جائیں تو فاش نہ کرو۔ اپنی شخصیت کا موازنہ اس دنیا میں کسی کے ساتھ مت کرو، اگر ایسا کرتے ہو تو تم خود کو ذلیل کرتے ہو۔ میں نے محنت سے ہتھیلی پہ لکیریں کھینچی جنہیں کاتب تقدیر نہیں کھینچ سکا۔ ناکامیوں کے ڈھیر پر چھپی کامیابی ڈھونڈنے نکالنے بڑے لوگوں کی پہچان ہے۔ کمزور انسان گلہ کرتا ہے کہ حالات ایسے ہی تھے کہ میرے خواب چھن گئے۔ بہادر انسان کہتا ہے انہی حالات نے مجھے خواب دیکھنے پر مجبور کیا تھا۔ بہترین لقمہ وہی ہے جو اپنی محنت سے حاصل کیا گیا ہو۔ اگر ایک کر سکتا ہے تو تم بھی کر سکتے ہو، اگر کوئی نہیں کر سکتا تو تمہیں لازمی کرنا ہوگا۔ زندگی مسلسل جدوجہد کا نام ہے، کیونکہ اللہ ہر پرندے کو رزق دیتا ہے مگر اس کے گھونسلے میں نہیں ڈالتا۔ منزلیں سپاہیوں کا استقبال کرتی ہیں، بزدلوں کو راستے کا خوف مار دیتا ہے۔ نئے دن کے ساتھ نئی طاقت اور نئے خیالات آتے ہیں۔ محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ تمہاری کامیابی شور مچا دے۔ کامیابی بازاروں میں نہیں بکتی بلکہ انسان اپنے اپنے عزم و حوصلے سے حاصل کرتا ہے۔ تھک کر بیٹھا ہوں ہار کر نہیں، صرف بازی ہاتھ سے نکلی ہے، زندگی نہیں۔ اپنے جسم کے وقار کے لیے اپنا سر اونچا رکھیے، اور اپنی ذات کے وقار کے لیے اپنی نظر اور اپنا لہجہ نیچا رکھیے۔ زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور آسان کرنے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ منزلیں چاہیں کتنی بھی اونچی کیوں نہ ہو، راستے ہمیشہ پیروں کے نیچے ہوتے ہیں۔ دن کو اس طرح نہ دیکھو کہ تم نے کیا پایا ہے، بلکہ یہ سوچو
आज तुमने क्या बोया है। वक्त से पहले और किस कीमत से ज़्यादा कभी किसी को नहीं मिला, इसलिए वक्त आपका है। जो चाहो तो सोना बना लो और चाहो तो सोने में गुजार दो। गलती उससे होती है जो मेहनत करता है, निकम्मों की ज़िंदगी तो दूसरों की गलती निकालने में गुजर जाती है। अगर साबित कदम हो तो रास्ते खुद ब खुद निकलते हैं। तुम्हारी कामयाबी तुम्हारी खुद एतमादी में पोशीदा है।